बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। और मैं HK वॉइस स्टोरी से मुखातिब हूँ। सब दोस्तों को HK वॉइस स्टोरी पे खुशामदीद कहता हूँ। मौजूद दोस्तों, गुज़िश्ता कुछ दिनों से पाकिस्तान और इंडिया का सोशल मीडिया इंडियन अरबपति मुकेश अंबानी के बेटी की शादी और वहाँ पर होने वाले खर्चे की तफसीलात वगैरह से भरा हुआ है। इसके साथ साथ पूरी दुनिया से मदोह किए जाने वाले अरबपतियों की फहरिस्त भी इंटरनेट पर गर्दिश कर रही हैं, जिसने इस शादी के फंक्शन को बरसगीर पाक व हिंद का सबसे बड़ा फंक्शन बना दिया है। इस शादी में दुनिया भर से इंतहाई अहम तरीन अफराद शिरकत कर रहे हैं। आवाम शादी के हर पहलू पर नज़र रखना चाहती हैं और इसलिए इस शादी में किए गए इंतज़ामात को बड़ा चढ़ा कर बयान किया जा रहा है। लोगों का ख्याल है कि ये शादी अपने आप में एक बहुत बड़ा फंक्शन होने वाला है, जहां पर दुनिया भर के इंतहाई अमीर तरीन लोग और उनकी बिगड़ी हुई औलादें मौजूद होगी। इसके साथ साथ हॉलीवुड के टॉप के अदाकार और बॉलीवुड के टॉप के अदाकारों को मदोह किया गया है। रिहाना नामी एक हॉलीवुड के गुलकारा को भी मदोह किया गया है, जिसे नहायत महंगे मुआवजे पर इस शादी में गाना गाने के लिए बुलाया गया है। ये तमाम चीज़ें और इस तरह की दीगर तफसीलात अवाम में बड़ी दिलचस्पी का बायस बन रही हैं। अलबत्ता इस शादी का एक दूसरा पहलू भी है जिससे शरीयत नवाकिफ है। आज इस वीडियो में हम शादी पर होने वाले खर्चे, वहां पर आने वाले मेहमानों और दीगर तफसीलात के साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस शादी के पीछे छुपे हुए कौन से मकासद हैं जो इस कदर धूमधाम से शादी करके अंबानी खानदान हासिल करना चाहता है। प्यारे दोस्तों, भारतीय सनतकार मुकेश अंबानी दुनिया के टॉप 10 अमीर तरीन अफराद में शामिल हैं, जिनकी टोटल दौलत का तहमीना 114 अरब डॉलर्स के करीब लगाया जाता है। दूसरी तरफ इस शादी पर होने वाले खर्चों की जो तफसीलात मीडिया के सामने रिलीज की गई हैं, इसके मुताबिक अपने बेटे की शादी पर मुकेश अंबानी $100 मिलियन का खर्च कर रहे हैं। ये $100 मिलियन हम जैसों लोगों के लिए वाकई बहुत बड़ी रकम है, लेकिन हकीकत में ये रकम मुकेश अंबानी की टोटल दौलत का 0.1% भी नहीं है। इसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुकेश अंबानी किस कदर अमीर तरीन आदमी हैं। इस शादी में मुकेश अंबानी ने दुनिया के तकरीबन तमाम आई तरीन लोगों को मदोह किया है, ख़ास तौर पर एलन मस्क और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जो इस बार भी अमरीकी सदारती दौर में हिस्सा ले रहे हैं। उनके ख़ानदान को भी इनवाइट किया गया है। डोनाल्ड ट्रंप की बेटी एवन ट्रंप इस शादी में शिरकत करने के लिए इंडिया पहुंच चुकी हैं। इसके साथ साथ बॉलीवुड और हॉलीवुड के टॉप लाइन अदाकाराओं को भी शादी में मदोह किया गया है। इन अदाकाराओं पर भी काफ़ी मीम्स बन रही हैं कि अपनी अपनी इंडस्ट्री के बादशाह समझने वाले ये अदाकार जैसा कि शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, करण जौहर, रणबीर कपूर और दीगर लोग इस शादी में इंतहाई थर्ड क्लास मेहमानों की हैसियत की कैटेगरी में रखे गए हैं और उन्हें ज़मीन पर बिठाया गया है। इस बात को लेकर भी आवाम काफ़ी ट्रोल कर रही हैं। इस शादी में मदोह किए जाने वाले अमीर तरीन लोग ही नहीं, बल्कि इसके साथ साथ कुछ और भी जो बहुत अनोखा हैं। कई दिन तक जारी रहने वाली तकरीबात में तकरीबन 95,000 मुख्तलिफ़ किस्म के खाने बनाए जा रहे हैं और इनमें से कोई खाना भी किसी मेहमान को दूसरी बार पेश नहीं किया जाएगा, यानी कोई भी डिश रिपीट नहीं होगी और मेहमान को हर बार कोई न कोई नई डिश खाने को मिलेगी। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर बड़ी रकम का खर्च किया जा रहा है और आवाम इस अजीम तरीन खर्च और शाहाना लाइफस्टाइल को देखते हुए हैरत से पागल हो रही हैं। अलबत्ता अभी तक उन्हें अंदरूनी कहानी का मालूम नहीं है कि दरअसल ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है। दोस्तों, मुकेश अंबानी दुनिया के टॉप 10 अमीर तरीन अरबपति अफराद में शामिल हैं, लेकिन आपने कभी नहीं सुना होगा कि किसी दीगर अरबपति ने अपने बेटे या बेटी की शादी में इतना बड़ा खर्चा किया हो और यूँ पूरी दुनिया को दिखा कर ये सब कुछ किया गया हो। जितना खर्चा इस शादी पर किया जा रहा है, इसके बारे में तो दुनिया का अमीर तरीन आदमी एलन मस्क भी नहीं सोच सकता, जिसकी दौलत इस वक्त $300 बिलियन से भी ज़्यादा है। तो आखिर क्या वजह हो सकती है कि एक ऐसी शादी को पूरी दुनिया के लिए एक हाइप बना दिया गया है और इस शादी को लेकर पूरी दुनिया का मीडिया पागल हो रहा है। दरअसल वो यही सुनहरी मौका है जो मुकेश अंबानी ज़ाया नहीं कर रहे और अपने बेटे की इस शादी को पूरी दुनिया के लिए एक सुनहरी मौका बना रहे हैं। मीडिया की जानिब से जारी करदा तफसीलात के मुताबिक
یہ شادی محض ایک شادی نہیں بلکہ ایک بہت بڑی کانفرنس ہے جو دنیا کے امیر ترین افراد کے درمیان ہو رہی ہے، اور اس کانفرنس کا فائدہ سب سے زیادہ امبانی خاندان کو ہونے والا ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا کے کور سٹوریز کی رپورٹس کے مطابق یہ شادی بھی محض ایک کور سٹوری ہے، جبکہ اس کے پیچھے مکیش امبانی کا وہ عظیم منصوبہ ساز ذہن کا کام کر رہا ہے جس کی وجہ سے وہ پوری دنیا کی دولت سمیٹنا چاہتے ہیں اور بڑی بڑی ڈیل سائن کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن شادی کے موقع پر بھلا کیسی ڈیلز ہو سکتی ہے؟ تو آئیے اس بات کا جواب ہم آپ کو دیتے ہیں پیارے ساتھیوں۔ دنیا میں کوئی بھی اتنا پاگل نہیں جو اپنے خاندان میں ہونے والی ایک شادی پر $100 ملین کا خرچ کر دیں۔ یہ دراصل ایک بہت بڑا منصوبہ ہے جس پر کام کیا جا رہا ہے۔ شادی کی تقریبات دراصل مکیش امبانی خاندان کے لیے ایک بہت بڑا سنہری موقع ہے، کیونکہ پوری دنیا کی امیر ترین شخصیات بہت کم مواقعوں پر ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھی ہو جاتی ہیں۔ دوسرے پہلو، آپ یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں کہ دنیا کے امیر ترین لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں ہے یا نہیں ہوتا کہ یہ 3-4 دن ایک شادی کی تقریب میں گزارنے کے لیے ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے انڈیا پہنچے ہو۔ ایک بات یاد رکھیے کہ ہر امیر شخص کسی بھی ایسے کام میں شامل نہیں ہوتا جس سے اس کی دولت کو بڑھنے کا موقع نہ ملے۔ یہی وجہ ہے کہ مکیش امبانی کی جانب سے دیے گئے دعوت نامے میں شادی میں شامل ہونے کا دعوت نامہ ہی نہیں تھا، بلکہ ان امیر ترین افراد کو بہت ساری ایسی چیزوں کی بھی آفر کی گئی جس کی وجہ سے یہ لوگ اپنی انتہائی اہم مصروفیات چھوڑ کر ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے انڈیا میں موجود ہیں۔ دنیا کا کوئی بھی امیر شخص کسی بھی ایسی ایکٹیویٹی میں اپنا وقت ضائع نہیں کرے گا جس سے اسے یا اس کی دولت کو بڑھنے کا موقع نہ ملے یا اس میں اس کا کوئی مفاد شامل نہ ہو۔ اصل میں امبانی خاندان اس شادی کے موقع کو ایک بزنس ڈیل کی طرح پیش کروا رہا ہے۔ بے شک مکیش امبانی کی بیٹی کی شادی مرچٹلا برادرز میں ہو رہی ہے، لیکن دراصل مکیش امبانی کی طرف سے دیے گئے یہ دعوت نامے پوری دنیا کے کاروباری برادری کو ایک انویٹیشن ہے کہ وہ آئیے اور مکیش امبانی کے ساتھ اس کے کاروبار میں پارٹنر بنیے۔ یاد رکھیے کہ کسی بھی کاروبار میں جب 2 پارٹنرز ہو تو اس میں سے صرف ایک کو فائدہ نہیں ہوتا بلکہ دونوں کو برابر فائدہ ہوتا ہے اور دونوں کی دولت بڑھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے یہ امیر ترین لوگ اپنی انتہائی اہم مصروفیات چھوڑ کر کہنے کو تو ظاہری طور پر مکیش امبانی کی بیٹی کی شادی میں پہنچے ہوئے ہیں، لیکن دراصل یہ شادی محض ایک فرنٹ ہے۔ پس پردہ مکیش امبانی ان تمام امیر ترین لوگوں کے ساتھ اپنے بزنس کو وسعت دینے کی ڈیلز کر رہے ہیں۔ جب یہ شادی ختم ہوگی تب لوگوں کو علم ہوگا اور آہستہ آہستہ خبریں باہر آئے گی۔ بھارت کے اس امیر ترین شخص نے ان امیر ترین لوگوں کو اپنے بیٹے کی شادی میں بلا کر کون سے مالی فوائد حاصل کیے ہیں۔ بھارت کی معیشت ویسے بھی 100 ارب لوگوں کا حجم رکھتی ہے اور وہاں دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز اپنے پلانٹس لگا رہے ہیں۔ اسی مارکیٹ کو کیش کرواتے ہوئے مکیش امبانی اپنے کاروبار کو بھی وسعت دینا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے ویسے ان امیر ترین لوگوں کو اتنا وقت نہیں ملنا تھا، یہ باری باری ایک دوسرے سے رابطہ کریں۔ یوں ایک شادی کی تقریب میں ایک ساتھ اکٹھے ہو جانے سے بھی یہ بات بڑی آسانی سے سمجھ آتی ہے کہ دراصل اس سب سے مکیش امبانی کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا، بلکہ دنیا کی امیر ترین افراد مل کر ایک ایسا کارٹل بنانے جا رہے ہیں جس سے دنیا بھر کے سارے نہیں تو کم سے کم بڑے بڑے بزنس پر ان کی مکمل اجارت داری قائم ہو جائے۔ یہ وہ طریقہ اور اپروچ ہے جس سے یہ امیر ترین لوگ ایک دوسرے کی مفادات کا تحفظ کرتے ہیں، اپنے بزنس کی مارکیٹ سے دوسرے لوگوں کا کاروبار ختم کر دیتے ہیں اور یوں ان کی اجارت داری قائم ہو جاتی ہے۔ یہ سب سیکھنے کے لیے مکیش امبانی کی بیٹی کی یہ شادی ایک سنہری موقع ہے جس سے ہمیں سیکھنے کو مل سکتا ہے کہ مکیش امبانی کے خاندان نے آخر کن شرائط پر دنیا کے ان امیر ترین لوگوں کو ایک ٹیبل پر اکٹھا کر لیا ہے۔ معزز سامعین، یہ چھوٹی سی سٹوری آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کی۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سٹوری پسند آ جائے گی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔